अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। शुमाली हिंदुस्तान के वसी इलाकों में मुसलसिल बारिश के नतीजे में कम से कम 11 अफराद हलाक हो गए हैं, जबकि जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में बारिश की वजह से जमीन खिसकने के वाक़यात पेश आए और मकानात को नुकसान पहुंचा है। कई दरियाओं की सतह में इजाफा हो गया है और वो खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं। उत्तर प्रदेश में 7 अफराद और जम्मू कश्मीर में 3 अफराद हलाक हुए हैं, जबकि उत्तराखंड के दारुल हुकूमत देहरादून में एक तामीराती मजदूर इस वक्त हलाक और 3 दूसरे जख्मी हो गए, जब एक होटल बारिश की वजह से मुनहदिम हो गई। दारुल हुकूमत दिल्ली ऐसा लगता है कि बारिश की वजह से मफलूज होकर रह गई है, जबकि आज 5वें दिन भी बारिश का सिलसिला जारी है। कई इलाकों में पानी जमा हो गया है और नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आ गए हैं। कई मुकामात पर ट्रैफिक दरहम बरहम हो गई है। सफदरजंग ऑब्जर्वेटरी में जुमला 68 मिलीमीटर बारिश गुज़िश्ता 24 घंटों में रिकॉर्ड की गई है। हफ्ते तक दिल्ली में जुमला 147 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई थी। यूपी के सीतापुर जिले में 3 अफराद दीवार गिरने के वाक़यात में हलाक हो गए, जिनमें एक कमसिन बच्चा भी शामिल है। 2 अफराद बदावन में और एक बरेली में हलाक हुआ है। यहाँ मुसलसिल बारिश की वजह से एक दीवार मुनहदिम हो गई थी। जम्मू कश्मीर के पहलगाम जिले में 2 अफराद ज़मीन खिसकने के वाक़े में हलाक हो गए, जबकि रामबन में एक कॉन्ट्रैक्ट बरखी मुलाजिम पानी में बह गया। जम्मू कश्मीर के हिमालयी पहाड़ियों में अमरनाथ यात्रा को भी बारिश के पेश नज़र मुअत्तल कर दिया गया है। दोनों रास्ते खराब मौसम और बारिश की वजह से मुतासिर हैं। शदीद बारिश के नतीजे में ज़मीन खिसकने के वाक़यात पेश आए हैं, जिनको देखते हुए अहम तरीन अहमियत की हामिल श्रीनगर जम्मू कौमी शाहरा को भी बंद कर दिया गया है। पुलिस अहदेदारों ने बताया कि बालतल और पहलगाम रूट्स के दोनों ही रास्तों को खराब मौसम की वजह से बंद कर दिया गया है। इस रास्ते में बारिश की वजह से रुकावटें और मुश्किलात पैदा हो गई है। यात्रियों के फिसलने का भी अंदेशा लाहक हो गया है। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर बड़ा हिंदुस्तान अब्दुल बासित ने आज वाज़ेह किया कि मुंबई हमलों के मुकदमे में लश्कर तैयबा के ऑपरेशन कमांडर ज़कीउर रहमान लखवी की आवाज़ के नमूने हासिल करने दोबारा अदालत से रुजू न होने इस्तिग़ासा के बयान से क़ब्ल अज़ वक्त नताइज अख़ज़ नहीं किए जाने चाहिए। अब्दुल बासित चीफ मिनिस्टर दिल्ली अरविंद केजरीवाल की जानिब से मुनक़िदा दावत इफ्तार में इज़हार ख़याल कर रहे थे। उन्होंने कहा कि यह बात ज़हनशीन रखी जानी चाहिए कि फ़रीक़ीन के माबीन अभी मुंबई हमलों के मुकदमे की समाअत को तेज़ रफ्तार बनाने के लिए कोई मुलाकात नहीं हुई है। इस मुलाकात से दोनों मुल्कों के वज़ीर आज़म की मुलाकात के बाद जारी करदा बयान में इत्तेफाक किया गया था। उन्होंने कहा कि वो एक बार फिर ये ख्वाहिश करते हैं कि मुश्तरका बयान का बतौर ख़ास जायज़ा लिया जाए, जिसमें वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि दोनों फ़रीक़ीन इस मुकदमे की समाअत में तेज़ी लाने की राहें तलाश करने मुलाकात करेंगे। उन्होंने कहा कि अभी तक फ़रीक़ीन की मुलाकात नहीं हुई है, इसलिए इस पर क़ब्ल अज़ वक्त नताइज अख़ज़ नहीं किए जाने चाहिए। हमें इस सिलसिले में मुनासिब वक्त और मुलाकात का इंतज़ार करना चाहिए। वज़ीर आला तेलंगाना के चंद्रशेखर राव ने कहा है कि अल्लाह के फजल और करम और मेहरबानी से हमें अलहदा रियासत तेलंगाना हासिल हुई है। उन्होंने अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए तमाम मुसलमानों को माह रमज़ान की मुबारकबाद दी और कहा कि रियासत तेलंगाना की तेज़ रफ्तार व मिसाली तरक्की के लिए तमाम मुसलमानों के हुकूमत को भरपूर ताउन की शदीद ज़रूरत है। रियासती हुकूमत तेलंगाना की जानिब से मुस्लिम रोज़दारों के लिए निज़ाम कॉलेज ग्राउंड पर तरतीब दी गई मरकज़ी दावत इफ्तार के मौके पर इज़हार ख़याल और उर्दू ज़बान में करते हुए चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने कहा कि मुझे आप तमाम का आशीर्वाद व ताउन की शदीद ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि माह रमज़ान मुबारक की बरकतों से रियासत तेलंगाना तरक्की हासिल कर रही है, ताहम बाज़ रुकावटें इस तरक्की में ज़रूर हायल हो रही है और इन रुकावटों को सख्ती से निपटा जाएगा। उन्होंने अपने खिताब में इंतहाई जज्बाती अंदाज में कहा कि मैं आपका बेटा हूँ, लिहाजा मुत्तहिदा तौर पर रियासत की तरक्की के लिए ही बड़े पैमाने पर इक़दाम किए जाएंगे और अल्लाह की बरकतों वगैरह के ज़रिए ही हम तरक्की की सिमत पर गामज़न हैं। KCR ने कहा कि बरक़ी सरबराही से मुतालिक पाए जाने वाले तमाम शुकूक व शुबात ख़त्म करते हुए मौसर हिकमत अमली के ज़रिए रियासत तेलंगाना में बरक़ी क़िल्लत से निपटा गया और कहीं भी बरक़ी क़िल्लत की शिकायत नहीं पाई गई और आइंदा भी रियासत में बरक़ी की क़िल्लत हरगिज़ नहीं रहेगी। उन्होंने मज़ीद कहा कि रियासती हुकूमत शोबे आबपाशी की तरक्की के लिए भी मौसर इक़दाम कर रही है, ताहम बाज़ रुकावटें हायल हो रही हैं, लेकिन इन तमाम रुकावटों को दूर करके रियासत में आबपाशी के मसाइल को हल कर लिया जाएगा। अलावाज़ीन शोबे आबपाशी की तरक्की को यकीनी बनाने के लिए जामे मनसूबा जात मरतब किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि तेलंगाना हमेशा से गंगा जमनी तहज़ीब का गहवारा रहा है और तेलंगाना की गंगा जमनी तहज़ीब सारी दुनिया में मशहूर व मिसाली है। इस सिलसिले में चंद्रशेखर राव ने याद दिलाया कि तेलंगाना और शहर हैदराबाद की गंगा जमनी तहज़ीब के ताल्लुक़ खुद महात्मा गांधी ने अपने दौरे हैदराबाद के मौके पर कहा था। उन्होंने कहा कि हुकूमत तेलंगाना भी बड़े पैमाने पर इस तरह की दावत इफ्तार वगैरह के ज़रिए तकारीब के ज़रिए गंगा जमनी तहज़ीब का अहिया करना चाहती है। वज़ीर आला ने मज़ीद कहा कि माह रमज़ान मुबारक के मुक़द्दस माह में हुकूमत तेलंगाना इस साल इब्तदाई कदम के तौर पर रियासत में 1,90,000 गरीब अवाम के लिए मलबूसात की तक़सीम के इक़दामात कर रही है और रियासत भर में
یعنی ضلع اور ہر حلقہ اسمبلی کی سطح پر بڑے پیمانے پر دعوت افطار کا اہتمام کیا ہے۔ نظام کالج گراؤنڈ پر منظم کردہ افطار پارٹی کے لیے وسیع تر اور شاندار انتظامات کیے گئے تھے۔ ڈائریکٹر جنرل اینٹی کرپشن بیورو اے کے خان کی قیادت میں سید عمر جلیل، سیکریٹری اقلیتی بہبود ایم جے اکبر، ڈائریکٹر محکمہ اقلیتی بہبود، اسپیشل آفیسر حج کمیٹی شکور ولایت حسین، دلاور علی، عہدیداران اقلیتی مالیاتی کارپوریشن کے علاوہ ٹاسک فورس ٹیم کے تمام ارکان نے خصوصی دلچسپی کا مظاہرہ کرتے ہوئے تمام تر انتظامات میں اہم رول ادا کیا۔ جی ایچ ایم سی صفائی ملازمین اور ورکرز کی ہڑتال آج 8ویں دن میں داخل ہو گئی ہے، جس کے نتیجے میں دونوں شہروں حیدرآباد اور سکندرآباد کی سڑکوں، کھلے مقامات اور تقریباً تمام محلے جات میں جگہ جگہ کئی ٹن کچرے کے انبار جمع ہو گئے ہیں۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن نے اپنی تنخواہوں میں اضافے کے مطالبے کے ساتھ ہڑتال کرنے والے ورکرز اور حکومت کے مابین بات چیت کے بعد خانگی ورکرز کی خدمات سے استفادہ کرتے ہوئے کچرے کی نکاسی کا کام شروع کیا تھا۔ تلنگانہ کے وزیر داخلہ اور جی ایچ ایم سی کے کمشنر سومیش کمار نے گزشتہ روز میونسپل کارپوریشن کی مختلف یونینوں و نمائندوں سے بات چیت کی تھی، جن میں تلنگانہ میونسپل امپلائیز اینڈ ورکرز یونائٹڈ ایسوسی ایشن یونین وغیرہ شامل تھے اور ملازمین سے کام پر رجوع ہونے کی خواہش کی گئی تھی۔ تاہم بات چیت کی ناکامی کے بعد ورکرز نے اپنی ہڑتال میں آج سے مزید شدت پیدا کر دی اور کہا کہ مطالبے کی یکسوئی تک ہڑتال جاری رہے گی۔ شہر حیدرآباد میں روزانہ 4000 ٹن کچرا جمع ہوتا ہے۔ مختلف سیاسی جماعتوں کے قائدین نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ بلدی ملازمین کے مطالبات کی عاجلانہ یکسوئی کے ذریعے شہریوں کو کچرے کے انبار اور تعفن سے پیدا ہونے والے مسائل سے نجات دلائیں۔ مرکزی وزیر محنت و روزگار بنڈارو دتاتریہ نے رام نگر میں کل صبح بی جے پی کے زیر اہتمام مہا سمپرک ابھیان میں حصہ لیا۔ دتاتریہ نے حلقہ اسمبلی مشراباد کے تحت ایڈکمنٹ میونسپل ڈویژن میں اس ابھیان میں حصہ لینے کے بعد دوران خطاب ٹی آر ایس حکومت پر زور دیا کہ وہ جی ایچ ایم سی کے ہڑتالی ملازمین کے مسائل کی یکسوئی کی کوشش کریں، کیونکہ جگہ جگہ کچرے کے انبار سے وبائیں پھوٹ پڑنے کا خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ جوبلی ہلز کے تلگو دیشم رکن اسمبلی ماگنٹی گوپی ناتھ نے کہا کہ ٹی آر ایس حکومت کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس بات کو یقینی بنائے کہ مسلمانوں کو مقدس ماہ رمضان کے دوران بلدی ملازمین کی ہڑتال کے سبب کوئی مسائل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ تلنگانہ کے وزیر آبپا شری ٹی ہریش راؤ نے آج شہریان حیدرآباد پر زور دیا کہ وہ بنیادی شہری سہولتوں کے فروغ اور فراہمی کے لیے چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ کے ہاتھ مضبوط کریں۔ ہریش راؤ ٹی آر ایس بھون میں وزیر داخلہ نرسمہا ریڈی اور رکن راجیہ سبھا کے کیشو راؤ کی موجودگی میں بنجارہ ہلز سے تعلق رکھنے والے کانگریس اور تلگو دیشم پارٹی کے کئی ارکان کی ٹی آر ایس میں شمولیت کے موقع پر خطاب کر رہے تھے۔ ہریش راؤ نے کہا کہ کے سی آر حیدرآباد اور سکندرآباد میں غریبوں کے لیے 1 لاکھ مکانات کی تعمیر اور خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے بلا سودی قرضوں کی فراہمی کا منصوبہ رکھتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم اگرچہ حیدرآباد کو پینے کے صاف پانی کی فراہمی جیسی مختلف بنیادی شہری سہولتیں مہیا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن آندھرا پردیش کے چیف منسٹر اس راستے میں حائل ہوتے ہوئے مرکز کو مکتوب تحریر کرتے رہے ہیں۔ ایم آئی ایم کے صدر اسد الدین اویسی نے کہا کہ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن کے آئندہ انتخابات میں ان کی پارٹی تنہا مقابلہ کرے گی اور کسی بھی دوسری پارٹی سے سمجھوتا نہیں کیا جائے گا۔ اسد الدین اویسی نے دارالسلام میں اپنی پارٹی کے ابتدائی صدور و معتمدین کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ان پر زور دیا کہ وہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ کارپوریشن کے انتخابات میں مجلس کے ٹکٹ پر زیادہ سے زیادہ درجہ فہرست طبقات اور دلت امیدواروں کی کامیابی کو یقینی بنائیں۔ اسد الدین اویسی نے دلتوں سے درخواست کی کہ وہ آئندہ انتخابات میں مجلس کی تائید کریں۔ توقع ہے کہ جی ایچ ایم سی انتخابات دسمبر 2015 کے دوران منعقد ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ جی ایچ ایم سی کے ملازمین اور دیگر شعبوں کے ورکرز کی ہڑتال کے لیے خود کارپوریشن ہی ذمہ دار ہے، کیونکہ وہ اپنے وعدے پورے کرنے میں ناکام ہو گیا ہے۔ انہوں نے بلدی ملازمین کی یونینوں پر زور دیا کہ وہ ہڑتال ختم کر دیں۔ اسد الدین اویسی نے کہا کہ بلدی ملازمین کی ہڑتال کے نتیجے میں رمضان کے دوران دونوں شہروں میں ہر طرف کچرے کے انبار پڑے ہیں۔ کچرے کی نکاسی کا کوئی انتظام نہیں ہے اور شہریوں کو سخت دشواریاں پیش آ رہی ہے۔ انہوں نے اس نظریے کا اظہار کیا کہ جو بھی ڈاکٹر بی آر امبیڈکر کے نظریے پر یقین رکھتا ہے وہ مجلس کی تائید کرے گا۔ ہندوستانی ٹینس اسٹار ثانیہ مرزا نے سوئٹزرلینڈ کی ساتھی کھلاڑی مارٹینا کے ساتھ ومبلڈن ٹینس ویمنز ڈبلز کا خطاب اپنے نام کر لیا ہے۔ 28 سالہ ثانیہ مرزا نے پہلی مرتبہ ومبلڈن ڈبلز کا فائنل کھیلنے کا اعزاز حاصل کیا تھا، جبکہ 34 سالہ مارٹینا تیسری مرتبہ فائنل کھیل کر کامیابی حاصل کی ہے۔ ثانیہ مرزا کی اس تاریخ ساز کامیابی پر دنیا بھر سے مبارکبادی کے پیغامات موصول ہو رہے ہیں۔ تفصیلات کے موجب صدر جمہوریہ ہند پرنب مکھرجی، وزیر اعظم نریندر مودی اور ریاست تلنگانہ کے چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ نے بھی ثانیہ مرزا کو ومبلڈن کی شاندار کامیابی پر مبارکباد دی۔ صدر جمہوریہ ہند پرنب مکھرجی نے اپنے مبارکبادی کے پیغام میں کہا کہ ثانیہ مرزا کی یہ کامیابی ہندوستانی نوجوان کھلاڑیوں کے لیے ایک مثال ہے اور خصوصاً خاتون کھلاڑیوں کے لیے یہ ایک کامیابی مثالی ہے۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔